बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रात का सन्नाटा दिल चीर देने वाला था। मैं रात के 2 बजे अपने घर की तरफ जा रहा था। वैसे तो हर रोज़ ही मैं रात गए तक घर लौटता था, लेकिन आज अच्छी खासी देर हो गई थी, इसीलिए तेज़ तेज़ कदमों से चलता हुआ घर की तरफ लौट रहा था। उस घने जंगल से गुजर कर जाना मेरा रोज़ कहीं का काम था, क्योंकि जिस दुकान पर मैं काम करता था वो शहर में थी, जबकि जिस इलाके में घर था वो शहर से थोड़ा दूर था। मेरे पास मोटरसाइकिल तो ना थी, इसीलिए मैं रोज़ाना पैदल आता जाता था। अभी मैंने आधा फासला तय किया था। मैं उस जंगल से गुजर ही रहा था जब मुझे सामने आती गाड़ी की 2 हेडलाइट्स जलती हुई नजर आई। मैं चौंक कर देखने लगा। रात के 2 बजे शायद किसी की गाड़ी खराब हो गई थी। फिर मैं गाड़ी तक पहुंच गया। वो एक लड़की थी जो गाड़ी के बोनट के ढक्कन को खोलकर गाड़ी को चेक कर रही थी। मैं पेशे से एक मैकेनिक था, इसीलिए मेरा फ़र्ज़ बनता था कि मैं उस अकेली लड़की के इस सुनसान जंगल में मदद करूं, ताकि वो अपनी इस परेशानी से निकल आए। तभी मैंने उसे मुखातिब किया और उससे कहने लगा कि मैडम, अगर आपकी गाड़ी ख़राब है तो मैं एक मैकेनिक हूँ, मैं आपकी गाड़ी को सही कर सकता हूँ। मेरी आवाज़ पर चौंक कर उसने अपना सर उठाया, फिर मुझे गुस्से से देखने लगी। मैं उसे हैरत से देख रहा था, क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में आज तक इतनी हसीन लड़की ना देखी थी। काली स्याह आंखें और सुर्ख होंठ लिए, बेशक वो एक खूबसूरत लड़की थी। उसकी रंगत इंतहाई गोरी थी। वो मुझे गुस्से से देखते हुए कहने लगी, अकेली लड़की को देखकर हमदर्दी जताने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन याद रखना, मैं कोई डरपोक या कमज़ोर किस्म की लड़की नहीं हूँ जिसे तुम हमदर्दी दिखाकर काबू कर लोगे। खबरदार जो मुझसे किसी किस्म की भी कोई हमदर्दी जताने की कोशिश की। मैं तुम्हारे जैसे छिछोरे लोगों की नीयत को अच्छी तरह जानती हूँ। अकेली लड़की को इस घने जंगल में खड़े देखकर तुम्हारी राल टपक रही है, इसी वजह से तुम मेरे पास आए हो। वो जितनी खूबसूरत नज़र आ रही थी, उसकी ज़ुबान उतनी ही गंदी थी। मेरा दिल बुरी तरह से ख़राब हुआ। फिर मैं उसे कहने लगा कि मैडम, मैं तो सिर्फ आपसे ये कह रहा था कि चूंकि मैं एक मैकेनिक हूँ, इसीलिए आपकी गाड़ी को देखकर ठीक कर सकता हूँ, और आप हैं कि मेरी नीयत पर शक कर रही हैं। वैसे भी आप मेरा हुलिया देखकर अंदाज़ा लगा सकती हैं कि मेरे कपड़ों पर कितना ऑयल और गंदगी है। मैं अभी अभी काम से लौटकर घर की तरफ जा रहा था, और यहाँ से गुजरना मेरा रोज़ का मामूल है। अब वो कुछ चुप सी होकर मुझे देख रही थी। फिर उसने मुझे इशारा किया कि मैं गाड़ी को चेक करूं। गाड़ी का इंजन इंतहाई गर्म हो गया था, जिसकी वजह से गाड़ी बंद हो गई थी। थोड़ी ही देर बाद मैंने गाड़ी को सही कर दिया था। फिर मैं उससे कहने लगा कि मैडम, आप गाड़ी को चलाकर चेक कर सकती हैं। फिर वो गाड़ी में बैठकर गाड़ी स्टार्ट करने लगी। गाड़ी स्टार्ट होकर चलना शुरू हो गई। फिर मैं भी दोबारा घर की तरफ जाने ही लगा था कि उसने पीछे से आवाज़ दी, सुने, अगर आप अपने घर की तरफ जा रहे हैं तो मैं आपको छोड़ देती हूँ। मुझे उसकी हमदर्दी पर हैरत हुई। अभी तो वो इतना गुस्सा दिखा रही थी और अब मुझे अपने साथ चलने का कह रही थी। फिर मैंने उसकी गाड़ी के पास आकर उसे कहा कि मैडम, मेरे कपड़ों की हालत ऐसी नहीं है कि मैं आपकी गाड़ी में बैठ सकूं। ये देखें किस कदर ख़राब हालत है मेरे कपड़ों की। मेरे बैठने से आपकी गाड़ी ख़राब हो जाएगी। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुरा दी। फिर मुझे कहने लगी कि मुझे अपनी गाड़ी की कोई फ़िक्र नहीं है, आप बैठ सकते हैं। उसके इतना कहने पर अब मैं इनकार ना कर सका और चुपचाप गाड़ी में बैठ गया। निहायत खूबसूरत और कीमती गाड़ी थी। हुलिये से भी वो लड़की अमीरजादी दिखाई दे रही थी। हाथ में पहने हुए सोने के ब्रेसलेट उसके बेपनाह अमीर होने का पता दे रहे थे। मैं दिल ही दिल में सोचने लगा कि आजकल इतने बुरे हालात हैं, और फिर भी ये लड़की इतना सोना पहनकर और इतनी कीमती गाड़ी लेकर रात को सड़कों पर निकल आई थी। वो लड़की मुझे कहने लगी कि मैंने पहले बहुत से लोगों को देखा है, अक्सर ही लोग मेरी खूबसूरती को देखकर पिघल जाते हैं, लेकिन आप पर हैरत हो रही है कि आपने एक दफ़ा भी नज़र उठाकर मुझे गौर से नहीं देखा। उसकी इस बात पर मैं खामोश रहा और दिल ही दिल में सोचने लगा कि मुतासिर तो मैं भी पहली नज़र में ही हो गया था आपकी खूबसूरती से, लेकिन मैं ये बात सिर्फ दिल में ही सोच कर रह गया। फिर उसने गाड़ी मेरी गली के नुक्कड़ पर रोक दी। मैंने उसका शुक्रिया अदा करना चाहा, लेकिन वो जन से गाड़ी भगा कर ले गई। अब मैं अपनी गली में जा रहा था, लेकिन एक बात सोचकर मेरा दिल धक से रह गया। मैंने उस लड़की को हरगिज़ अपने घर का एड्रेस ना बताया था। उसे कैसे पता था कि मेरा घर इस गली में वाक़या है, जो वो मुझे यूं इस गली के नुक्कड़ पर छोड़कर चली गई थी। मैं हैरत से सोचता हुआ अपने घर की तरफ जा रहा था। फिर अपने घर का दरवाज़ा बजाने लगा। हस्बे आदत रबिया मेरे इंतज़ार में जाग रही थी।
وہ میری کزن تھی. اپنے ماں باپ کے مرنے کے بعد وہ ہمارے ساتھ ہی رہتی تھی. اسے دیکھ کر میرا منہ بگڑ جاتا تھا کیونکہ میں اس سے کوئی خاص پسند نہیں کرتا تھا. اکثر میں اماں کو کہتا کہ پہلے ہی ہمارے گھر کے حالات اتنے برے ہیں اور گھر میں غربت کا ڈیرا ہے، آخر آپ کو کیا ضرورت تھی ایک یتیم لڑکی کو پالنے کی. ابا کی ایک چھوٹی سی کریانے کی دکان تھی. بمشکل اس دکان کی کمائی سے ہمارا گھر چلتا تھا. ایک چھوٹا بھائی اور 2 چھوٹی بہنوں کے علاوہ اماں اور ابا بھی اس گھر کا حصہ تھے. ابا اپنی بیماری کی وجہ سے اتنے محتاج ہو گئے تھے کہ زیادہ دیر تک دکان پر نہیں بیٹھ سکتے تھے. میں ابھی 9ویں کلاس میں ہی پڑھ رہا تھا جب ابا کا جسم جواب دینے لگا اور انہوں نے مجھے کہا کہ میں اسکول چھوڑ کر دکان پر بیٹھا کروں تاکہ تھوڑا بہت جو دکان میں مال موجود ہے وہ بیچ باچ کر گھر کا گزارا چل سکے. میں ابھی کم عمر تھا، اتنی سمجھداری میرے اندر نہ تھی. جو دکان کا تھوڑا بہت مال بچا ہوا تھا وہ میں نے اپنی ناسمجھی کے باعث بہت ہی کم داموں میں بیچا. یوں آہستہ آہستہ کر کے وہ دکان مکمل طور پر بند ہو گئی. اب باقی بیماری بھی ایسی تھی کہ جانے کا نام نہیں لے رہی تھی اور مستقل طور پر ابا بستر کے مریض بن کر رہ گئے تھے. جیسے ہی دکان بند ہوئی ویسے ہی ابا بھی اس دنیا کو چھوڑ کر رخصت ہو گئے. غربت نے اتنی مستقل بنیادوں پر اس گھر میں پنجے گاڑے کہ ہمارے حالات ایسے تھے کہ ہم فاقوں پر اتر آئے تھے. اماں کی آنکھوں میں پریشانی اور چہرے پر بے بسی رہنے لگی تھی. مجھ سے گھر کی یہ حالت دیکھی نہ جا رہی تھی. میں ابھی 15 سال کا ہی تھا. جبھی میرا ایک دوست جو محلے کے مکینک کی دکان پر کام کرتا تھا وہ بھی غربت کا مارا ہوا تھا. اس نے مجھے کہا کہ تم بھی میرے ساتھ دکان پر چلے جایا کرو، اچھا ہے کوئی ہنر سیکھ لو گے تو اپنے گھر کو اچھے سے چلا کر سب کو پال سکو گے. یوں اس کے کہنے پر مجھے دکان پر رکھ لیا گیا. تھوڑی بہت اجرت مجھے ملتی تھی، کچھ اماں سلائی کر لیتی تھیں، محلے کی عورتوں کے کپڑے وغیرہ. یوں ہمارے گھر کا گزر بسر کسی نہ کسی طریقے سے چل ہی رہا تھا. پھر چند سال اور گزرے اور میں 5 سال کے اندر ایک ماہر مکینک بن چکا تھا. گاڑیوں کو ٹھیک کرنا میرے دائیں ہاتھ کا کام تھا. مالک بھی مجھ سے بے پناہ خوش تھا. اس نے اب میری تنخواہ میں بھی اضافہ کر دیا تھا. دکان پر اگر چھوٹے بچے کام سیکھنے کے لیے آتے تو انہیں دیکھ کر مجھے اپنا بچپن یاد آ جاتا تھا. میں ان سے بڑے نرم لہجے میں بات کرتا اور جلدی سے جلدی انہیں ہنر سکھانے کی کوشش کرتا تھا تاکہ وہ بھی میری طرح اپنے گھر کو چلا کر حلال کی روزی روٹی کما سکیں. کچھ اماں کے پرانے زیور رکھے تھے اور کچھ پیسے میں نے جمع کر کے اپنی ایک بہن کی شادی کر دی تھی. اب گھر میں ایک چھوٹی بہن اور ایک بھائی تھا. ساتھ ہی ساتھ میرے تایا کی بیٹی ربیہ بھی تھی جسے دیکھ کر مجھے بے پناہ غصہ آتا تھا کیونکہ میں سوچتا تھا کہ اماں نے خواہ مخواہ میں خواہش کی ذمہ داری اپنے سر لے لی تھی. اب کل کو اس کی شادی بھی کرنی تھی اور اس کی شادی کا خرچہ سارا مجھے ہی کرنا پڑتا. جب میں نے اپنی اماں سے اس خدشے کا اظہار کیا تو اماں مجھے کہنے لگی کہ لو بھلا تمہیں اس کی کیا فکر ہے، رابی تو میرے گھر کی ہی دلہن بنے گی. یہ تو میں نے شروع سے ہی سوچ رکھا تھا کہ میں ربیہ کو اپنی بہو بناؤں گی. اماں کی یہ بات سن کر تو مجھے شدید غصہ آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے اپنی ساری زندگی غربت کی چکی میں ہی پستے ہوئے گزار دینی تھی. میری یہ سوچ تھی کہ میں کسی اچھے گھرانے میں اپنی شادی کرتا تاکہ شادی کے بعد میرے کچھ تو حالات بدل جاتے. اسی لیے مجھے ربیہ کچھ خاص پسند نہ تھی. میں نے اسے مخاطب کرنا چھوڑ دیا اور اس سے ظاہر کرنے کی کوشش کرتا کہ میں اس شادی پر رضامند نہیں ہوں. میری بیزاری دیکھ کر وہ بھی زیادہ تر میرے سامنے آنے سے گریز ہی کرتی تھی. آج رات بھی جب میں نے اسے اپنے لیے جاگتا پایا تو اسے دیکھ کر میرا منہ بن گیا. وہ مجھ سے کھانے کا پوچھ رہی تھی. میں نے اسے بیزاری سے کہا کہ میں خود ہی کچن سے کھانا لے لوں گا، تم سو جاؤ. یوں کھانا کھا کر میں آرام سے بستر پر لیٹ گیا. لیکن آج میری سوچوں میں وہ خوبصورت سی لڑکی تھی جو بیچ سڑک پر مجھے ملی تھی. اس کی گاڑی دیکھ کر اور حلیے سے وہ کوئی امیر زادی لگتی تھی. کس قدر حسین لڑکی تھی. نخرہ بھی اس کے اندر تھا، لیکن مجھے دیکھ کر اس نے پہلے غصہ کیا تھا. لیکن جب اس نے دوبارہ مجھ سے بات کی تو اس کا لہجہ میرے لیے نرم تھا. نہ جانے وہ کہاں رہتی تھی اور یوں جنگل میں کیسے بھٹکتی پھر رہی تھی. اس حسین لڑکی کے خواب دیکھتا دیکھتا میں نیند کی آغوش میں چلا گیا. دوسرے دن حسب معمول میں کام پر چلا گیا. آج پھر مجھے آتے آتے بہت دیر ہو گئی تھی کیونکہ مکینک کی دکان اکثر ہی رات گئے تک کھلی رہتی تھی. صبح میں تھوڑی دیر سے گھر سے نکلتا تھا. کھانا بھی ساتھ لے کر نہ جاتا تھا
बल्कि वहीं करीब वाले होटल से लेकर खाना खा लेता था। रात का 1 बज रहा था जब मालिक ने दुकान बंद करने का कहा। मैं भी शुक्र अदा करने लगा कि शुक्र है कल की तरह इतनी देर ना हुई थी। अब उसी जगह से गुजर कर मैं अपने घर की तरफ जा रहा था जब रास्ते में मुझे एक गाड़ी खड़ी हुई नजर आई। मैं अच्छी तरह पहचान गया था, ये गाड़ी वही थी जो मुझे कल मिली थी। उस गाड़ी के साथ टेक लगाए वो लड़की भी खड़ी थी जो लाल रंग का सूट पहनकर निहायत हसीन लग रही थी। जब मैंने उसे देखा तो वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगी। मुझे अपने हुलिये पर शर्मिंदगी हो रही थी। भला मेरे जैसा गरीब शख्स उस अमीर ज़ादी के आगे क्या औकात रखता था। वो मुझे देखकर कहने लगी कि सुनो, मैं तुम्हारा कब से इंतज़ार कर रही थी। तुम्हें शायद पता नहीं है, तुमने कल जिस तरह मेरी मदद की थी मुझे बहुत अच्छा लगा था। मैंने सोचा कि आज तुम्हारा अच्छे तरीके से शुक्रिया अदा कर सकूं ताकि तुमने जो मुझ पर एहसान किया था उसे चुकाया जा सके। उसकी बात सुनकर मैं शर्मिंदा हो गया। फिर उसे कहने लगा कि नहीं मैडम, मैं तो फ़कत एक छोटा सा काम किया था। ये मेरा फ़र्ज़ था कि मैं किसी अकेली लड़की को परेशानी में मुब्तला देखकर उसकी परेशानी दूर करूं। फिर वो लड़की मुझे कहने लगी कि यही तो आदत तुम्हारी मुझे अच्छी लगी है, तुम मुझे अच्छे लगे हो, इसीलिए मैं तुमसे दोस्ती करना चाहती हूँ। उस अमीर लड़की की ये बात सुनकर तो मैं हक्का बक्का रह गया। मेरी हैरत पर वो कहने लगी कि मैं किसी अच्छे इंसान की तलाश में थी जो मेरे दुख दर्द समझकर मुझसे दोस्ती कर सके। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत तन्हा और अकेली हूँ। दौलत की मेरे पास कमी नहीं है, लेकिन मेरे पास सुकून नहीं है। तुम मुझे एक अच्छे इंसान नज़र आते हो। तुम्हारा नाम क्या है? फिर मैं उसे कहने लगा कि मेरा नाम शहवार है, मैं एक गरीब सा मैकेनिक हूँ, मैं आपकी दोस्ती के हरगिज़ काबिल नहीं हूँ। वो मेरी बात सुनकर मुस्कुराने लगी, कहने लगी कि मेरा नाम माया है, यहाँ से थोड़ी दूर मेरा बंगला है जहाँ मैं रहती हूँ। मेरे माँ बाप बाहर मुल्क में रहते हैं, इसीलिए मैं उस बंगले में अकेली ही रहती हूँ। यहाँ मैं नई नई आई हूँ तो इसीलिए मुझे ज़्यादा लोगों की जान पहचान नहीं है। तुम मेरे साथ चलो, हम कहीं बाहर घूमने चलते हैं। माया की बात सुनकर तो मैं हैरान रह गया। भला रात के 2 बजे हम कहाँ घूमने फिरने जा सकते थे। फिर मैं उसे कहने लगा कि मुझे आपसे दोस्ती करने पर कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन आज मुझे बहुत देर हो गई है और मेरी माँ घर पर इंतज़ार कर रही होगी, इसलिए मैं आपसे वादा करता हूँ कि कल मैं काम जल्दी ख़त्म करके छुट्टी लेकर आऊँगा। फिर आप जहाँ कहेंगी मैं आपके साथ चलूँगा। मेरी बात सुनकर वो खुश हो गई। फिर मुझे कहने लगी कि ठीक है, मैं कल रात 8 बजे आपका इंतज़ार करूँगी, यहीं इसी जगह पर। फिर वो मुझे हाथ हिलाकर मुस्कुराती हुई गाड़ी भगा कर ले गई। मैं दूर तक उसकी गाड़ी को जाता हुआ देखता रहा। इतनी खूबसूरत लड़की और मुझसे दोस्ती की ख्वाह थी। मुझे अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा था। यही तो मेरा ख्वाब था कि मैं किसी अमीर ज़ादी से शादी करूं ताकि मेरे हालात बदल जाएं। शायद कुदरत भी मुझे एक मौका देना चाहती थी। जब मैं घर पहुंचा तो मेरे लब खुद ब खुद मुस्कुरा रहे थे। आज राबी तो जागी रही थी, साथ में अम्मा भी उठी हुई थी। मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर अम्मा मुझसे कहने लगी कि लगता है आज तुम्हारा दिन बहुत अच्छा गुजरा है, तभी तुम मुस्कुरा रहे हो, वरना हर रोज़ तो तुम सड़े हुए करेले की तरह मुंह बनाकर रखते हो। अम्मा की बात सुनकर मैं हंस दिया और उसे कहने लगा कि अम्मा, लगता है आपके बेटे की किस्मत बदलने वाली है। आज मुझे एक उम्मीद नज़र आई है कि शायद जो मैं ख्वाब देखता हूँ वो पूरे होने वाले हैं। अम्मा मेरी कोई बात ना समझी, वो हैरत से मुझे देख रही थी। फिर मैंने अम्मा को कहा कि अभी अपना दिमाग ना चलाओ, टाइम आने दो, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। बिस्तर पर लेटकर सुनहरे सुनहरे ख्वाब मेरी आंखों के सामने आने लगे। इस गुर्बत भरी जिंदगी से मैं उकताया हुआ था। 15 साल की उम्र से 25 साल का हो गया था, लेकिन आज तक एक दिन भी मैंने अपने लिए ना दिया था, बल्कि मेरी सोचों में हर वक्त घर वाले ही रहते थे। मुझे उनकी दिन रात फिक्र रहती थी कि कहीं ज़िंदगी में उन्हें किसी किस्म की कोई तकलीफ़ ना उठानी पड़ जाए। जब अपने हम उम्र नौजवानों को अय्याशी की ज़िंदगी गुजारते देखता तो मेरे दिल में भी हसरत होती कि कभी मैं भी उनकी तरह अय्याशी की ज़िंदगी बसर करूं और सैर सपाटे करके ज़िंदगी से लुत्फ़ अंदोज़ हों। उस मैडम माया का खूबसूरत चेहरा मेरी आंखों के सामने से हट ना रहा था। दूसरे दिन मैं दुकान पर तो चला गया था, लेकिन मेरा इरादा था कि आज दुकान के मालिक से आधी छुट्टी ले लूँगा। जब मैंने उससे छुट्टी का कहा तो मालिक हैरानी से मुझे देख रहा था, क्योंकि दुकान के सभी मुलाजिमों को पता था कि मैं ज़्यादा छुट्टी नहीं करता था।
और ना ही छुट्टी लेकर जाता था। फिर मैंने अपनी ख़राब तबीयत का बहाना बनाकर मालिक से कह दिया कि मैं जल्दी घर जाऊंगा। उसने बखुशी मुझे इजाज़त दे दी थी। मैं खुशी खुशी काम कर रहा था, लेकिन वक्त था कि गुजर ही नहीं रहा था। फिर ठीक 7 बजे मैं घर की तरफ जा रहा था। मैं घर पहुंचकर साफ सुथरे कपड़े पहन लेना चाहता था, क्योंकि इस हुलिये में तो मैं हरगिज़ मैडम माया के साथ घूमने फिरने के लिए नहीं जाना चाहता था। जैसे ही मैं जल्दी घर गया तो अम्मा और सारे घर वाले मुझे जल्दी काम से वापस आता देखकर हैरान थे। अम्मा फिक्रमंदी से मुझे कह रही थी कि तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना। मैंने अम्मा को कहा कि हाँ, मुझे कहीं जाना है, इसीलिए आप मेरे कपड़े निकाल दें। मैंने नहा धोकर कपड़े बदल लिए। अपने आप को मैं खुशबू से तर करने लगा। आज मैं बिल्कुल साफ सुथरे हुलिये में माया के सामने जाना चाहता था। फिर मैंने आईने में देखकर अपने बाल संवारे। बिलाशुबा अल्लाह ने खूबसूरती जैसी नेमत से मुझे भी नवाज रखा था। मैंने देख लिया था कि राबिया हैरत से चुपके चुपके मुझे देख रही है। उसे शायद मेरी इतनी तैयारी की वजह समझ ना आ रही थी। मुझे किसी की कोई परवाह ना थी। मैं सबको यूं ही हैरान परेशान छोड़कर घर से निकल आया था। 8 बजने ही वाले थे। जैसे ही मैं उस जगह पर पहुंचा तो मुझे ये देखकर हैरत हुई कि मुझसे पहले ही फरिया गाड़ी में मेरा इंतज़ार कर रही थी। उसने मुझे यहाँ देखा तो मुझे देखकर मुस्कुराने लगी। कहने लगी कि मुझे नहीं पता था कि तुम साफ सुथरे लिबास में भी और ज़्यादा हसीन लगते हो। माया की तारीफ सुनकर मैं कुछ शर्मिंदा सा हो गया। वो भी किसी से कम नहीं लगती थी, बल्कि हुस्न की मलिका थी। अब मैं उसके साथ उसकी गाड़ी में मौजूद था। फिर उसने गाड़ी हवाओं के सुपुर्द कर दी। वो बहुत रैश ड्राइविंग कर रही थी। ज़िंदगी में इतनी कीमती गाड़ी में मैं पहली बार बैठा था। मेरे साथ इतनी हसीन लड़की थी जो मुझे अपना दोस्त कह रही थी। फिर हम दोनों वहाँ से थोड़ी दूर एक नहर के किनारे जा पहुँचे। वो नहर एक गहरे घने जंगल में थी। उस नहर के किनारे पर बैठकर हम दोनों बातें करने लगे। वो मुझसे पूछ रही थी कि अगर तुम इतने माहिर मैकेनिक हो तो अपनी दुकान क्यों नहीं बना लेते हो, क्यों अपनी ज़िंदगी इस गुर्बत में बसर कर रहे हो। मैं उसकी बात सुनकर हैरान था, कैसे उसने मेरे दिल का हाल पढ़ लिया था। फिर मैं उसे कहने लगा कि माया जी, गुर्बत से निकलने के लिए दौलत की ज़रूरत होती है, जो कि मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। मुझे दुकान का मालिक इतनी ही तनख्वाह देता है कि बमुश्किल घर का गुजारा चल सके। हमारे घर के अफराद भी ज़्यादा हैं, इसीलिए उन सब की जिम्मेदारी भी मेरे ऊपर है। जब से मैंने होश संभाला है सिर्फ गमे रोज़गार में ही अपनी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। फिर माया मुझे कहने लगी कि मैंने अपनी तरफ माइल होते हुए बहुत इंसानों को देखा है, जो पहले तो शराफत का मुजाहरा करके मेरे नज़दीक आते हैं, फिर घटिया ताल्लुक़ बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन तुम वाहिद इंसान हो जिसने मेरी खूबसूरती देख कर भी मुझसे फ़ायदा उठाने की कोशिश नहीं की। तुम्हारी यही बात मुझे बहुत अच्छी लगी। तुम्हारे चेहरे पर एक मासूमियत है जो तुम्हारे पाकीज़ा किरदार की गवाही देती है। अगर तुम अपने लिए ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हो तो मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं तुम्हारी हर तरीके से मदद कर सकती हूँ। माया के मुंह से मैं अपनी तारीफ सुनकर खुशी से झूम उठा था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतनी जल्दी मुझसे मुतासिर हो जाएगी। फिर मैं उसे कहने लगा कि मैं अपनी एक बड़ी दुकान बनाना चाहता हूँ। अगर मेरे पास अपनी ज़ाती दुकान हो जाए तो शायद मैं अपने घर के हालात काफ़ी हद तक बदल डालूं। फिर माया ने मुझसे पूछा कि तुम्हें कितने सरमाए की ज़रूरत है, मैं वो सारे पैसे तुम्हें दे सकती हूँ। फिर मैंने उसे मना कर दिया और कहने लगा कि नहीं नहीं, अल्लाह ने चाहा तो मैं खुद ही अपने लिए कुछ न कुछ कर लूँगा, लेकिन मैं आपका एहसान लेता हुआ अच्छा नहीं लगूँगा। दोस्ती के नाम पर सौदेबाजी मुझे हरगिज़ मंजूर नहीं है। ये सब बातें मैं ऊपरे दिल से कर रहा था, हालांकि दिल से मैं ये चाह रहा था कि वो मेरी पैसों के सिलसिले में कुछ मदद कर दे। फिर माया मुझसे कहने लगी कि ठीक है, मैं तुम्हारी बात मान लेती हूँ, लेकिन अगर तुम्हें ज़िंदगी में कभी भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो तुम बिला झिझक मुझसे कह सकते हो। आज से तुम्हारी और मेरी दोस्ती पक। मैं भी उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिया। अब वो मुझसे वादा ले रही थी कि जब भी मैं तुम्हें मिलने के लिए बुलाऊंगी तो तुम्हें आना ही होगा। मैंने भी फ़ौरन से कह दिया कि हाँ, मैं ज़रूर आऊँगा। काफ़ी देर तक वक्त गुजारने के बाद रात के 2 बजे मैं माया से घर जाने की इजाज़त तलब कर रहा था। उसने बखुशी मुझे इजाज़त दे दी। जब मैं उसकी गाड़ी से उतर रहा था तो उसने एक खूबसूरत सा डिब्बा मेरी तरफ बढ़ाया।
میں شرمندہ سا ہو گیا تو وہ کہنے لگی کہ یہ میری طرف سے پہلا تحفہ دوستی کا، قبول کرو۔ پھر اپنی گاڑی زن سے بھگا کر لے گئی۔ وہ ڈبہ ہاتھ میں لے کر مجھے شرمندگی سی ہو رہی تھی، ساتھ ساتھ فکر بھی تھی کہ اگر اماں نے یہ ڈبہ دیکھ لیا اور پوچھ لیا کہ کس نے دیا ہے تو میں ان سے کیا کہوں گا۔ لیکن جیسے ہی میں گھر میں گیا تو یہ دیکھ کر شکر کرنے لگا کہ اماں جاگ نہیں رہی تھی، بلکہ ربیہ نے ہی دروازہ کھولا تھا۔ وہ مجھ سے کھانے کا پوچھ رہی تھی۔ میں نے اسے کھانا لانے کا کہا اور کمرے میں چلا گیا۔ تبھی جلدی جلدی کھانا کھا کر میں نے برتن سائڈ پر رکھ دیے اور بے تابی سے وہ باکس کھولنے لگا۔ جیسے ہی میں نے وہ باکس کھولا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ اس کے اندر ایک قیمتی پرفیوم تھا۔ جیسے ہی میں نے وہ پرفیوم استعمال کیا تو اس کی خوشبو اتنی تیز تھی کہ میں مدہوش سا ہو گیا۔ بلا شبہ اتنا قیمتی پرفیوم میں نے آج تک استعمال نہ کیا تھا۔ جب ہی اچانک سے رابعہ بھی برتن لینے کے لیے اندر آئی۔ وہ جیسے ہی برتن اٹھانے لگی تو مجھ سے کہنے لگی کہ تمہارے کمرے سے یہ بدبو کس قسم کی آ رہی ہے؟ مجھے اس کی بات سن کر غصہ آ گیا اور میں یہ سوچنے لگا کہ اس جاہل کو یہ بھی نہیں پتا کہ خوشبو میں اور بدبو میں کیا فرق ہے۔ پھر میں غصے سے اسے کہنے لگا کہ یہ بدبو نہیں ہے بلکہ تیز خوشبو ہے جو تمہیں محسوس ہی نہیں ہو رہی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی کہ نہیں، بہت تیز بدبو ہے، یقین کرو، کمرے میں کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا۔ میں نے اسے غصے میں کہا کہ اگر کھڑا نہیں ہوا جا رہا تو یہاں سے فوراً دفع ہو جاؤ۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ پھر میں نے اس پرفیوم کو اپنی الماری میں کپڑوں کے نیچے چھپا کر رکھ دیا۔ اب دن بدن میری اور مایا کی دوستی گہری ہوتی جا رہی تھی۔ جب بھی اسے ملنا ہوتا تھا تو وہ گاڑی راستے میں میرے انتظار میں کھڑی ہوتی تھی۔ میں بھی اس سے ملنے کے لیے ہر وقت بےتاب رہتا تھا اور شاید دل ہی دل میں اس سے محبت کرنے لگا تھا۔ اتنا تو مجھے یقین تھا کہ وہ بھی مجھے چاہنے لگی تھی، جبھی تو ملنے کے لیے ہر دوسرے دن دوڑی چلی آتی تھی۔ روزانہ اس کا لباس خوبصورت اور قیمتی ہوتا تھا جس میں وہ بے پناہ خوبصورت لگتی تھی۔ پھر ایک دن میں آیا تو مجھے کہنے لگی، تم اپنے کام کی وجہ سے بہت پریشان دکھائی دیتے ہو، اسی لیے میں تمہاری مدد کرنا چاہتی ہوں تاکہ ہمیں ملاقات کرنے میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ پھر اس نے ایک چھوٹا سا بیگ میرے حوالے کیا۔ مجھے کہنے لگی کہ اس بیگ میں اتنی رقم ہے کہ تم اپنا کوئی بھی کاروبار اچھے طریقے سے کر سکتے ہو۔ تمہاری روزگار کی فکر ختم ہو جائے گی تو تم ان ساری فکروں سے آزاد ہو جاؤ گے جن کی سوچیں تمہارے ذہن کو جکڑ کر رکھتی ہیں۔ میں وہ بیگ لینے میں ہچکچا رہا تھا، لیکن میں دل ہی دل میں بے تحاشا خوش بھی تھا۔ مایا میرے چہرے کو دیکھ کر کہنے لگی کہ مجھے پتا ہے تمہیں پیسوں کی اس وقت کتنی ضرورت ہے، اس لیے دوستی میں یہ سب چلتا ہے۔ کچھ دنوں بعد میرے بنگلے پر ایک بہت بڑی پارٹی ہے جس میں تمہیں سب سے ملوانے والی ہوں، اسی لیے تمہیں میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ میں اس کی بات سن کر کہنے لگا کہ آپ جب بھی مجھے کہو گی میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ تھوڑی دیر تک باتیں کرنے کے بعد میں اب گھر کی طرف جا رہا تھا۔ میرے ہاتھ میں وہ بیگ نہیں بلکہ میری قسمت تھی، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ اب راتوں رات میری قسمت بدلنے والی ہے۔ میرے اندر کی اس تبدیلی کو نہ صرف گھر والے محسوس کر رہے تھے بلکہ میں خود بھی اس تبدیلی پر حیران تھا۔ پہلے جو میں کسی کے بات کرنے پر بھی کاٹنے کو دوڑتا تھا، لیکن اب تو ہر وقت میرے چہرے پر خوشی رہتی تھی۔ میرے مزاج میں یہ خوشگوار سی تبدیلی صرف مایا کی مرہون ملت تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ اگر مایا نے مجھ سے شادی کر لی تو شاید میری قسمت ایسی پلٹتی کہ پھر کبھی ماضی کی کھڑکیوں میں جھانکنے کا مجھے موقع نہ ملتا۔ دروازہ حسب معمول رابعہ نے کھولا تھا۔ اس نے بیگ کو میرے ہاتھ میں دیکھ لیا تھا۔ وہ مجھ سے کوئی سوال نہ کر سکتی تھی کیونکہ میں اکثر ہی اس کو جھڑکیاں لگا دیتا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ مایا کے دیے ہوئے پیسوں سے میں ایک دکان خریدوں گا، ساتھ ہی چھوٹی بہن کی شادی بھی کر دوں گا تاکہ میرے اوپر سے مزید ذمہ داری کم ہو جائے۔ چھوٹا بھائی تو ویسے بھی ابھی کالج میں پڑھ رہا تھا، اس کی پڑھنے کی عمر تھی۔ پھر تھوڑے ہی دن بعد میں نے ایک دکان خرید لی۔ چھوٹی بہن عائزہ کا رشتہ پھوپھو کے گھر لگا ہوا تھا۔ میں نے ان سے کہہ دیا تھا کہ میری طرف سے شادی کی تیاریاں مکمل ہیں، اسی لیے آپ لوگ جلد سے جلد شادی کی کوئی بھی تاریخ رکھ لیں۔ یوں وہ شادی کی تیاریاں کر رہے تھے اور میں نے اماں کو کہہ دیا تھا کہ خرچے کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اماں میرے پاس اتنے پیسے دیکھ کر حیران تھی۔ وہ مجھ سے بار بار پوچھ رہی تھی کہ اتنے سارے پیسے تمہارے پاس کہاں سے آئے؟
میں نے اماں کو یہ کہہ کر مطمئن کر دیا تھا کہ میں نے آپ سے چھپ کر ایک بڑی کمیٹی ڈالی تھی جو اب میری کھل گئی ہے۔ اماں یہ سن کر بہت خوش تھیں۔ یوں مناسب سا جہیز دے کر میں نے اپنی چھوٹی بہن کو بھی رخصت کر دیا۔ آج مجھے مایا نے بلایا تھا۔ اس پارٹی کا وہ ذکر کر رہی تھی، وہ آج اس کے گھر پر تھی۔ آج میں نے نہایت عمدہ لباس پہنا تھا جس میں میری شخصیت کو 4 چاند لگ گئے تھے۔ اچھے سے تیار ہو کر، اپنے آپ کو خوشبو میں بھگو کر میں اس پارٹی میں جانا چاہتا تھا۔ آج تک مایا نے کچھ بھی اپنے بارے میں مجھے نہ بتایا تھا۔ اس کی شخصیت ایک پراسرار راز کی طرح تھی۔ میں منتظر تھا کہ اس کی شخصیت کا راز کب مجھ پر کھلتا ہے۔ اب میں تیار ہو کر اس کی بتائی ہوئی جگہ پر جا رہا تھا۔ جیسے ہی میں اس جگہ پر پہنچا تو وہ میرا ہی انتظار کر رہی تھی، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ آج اس کے پاس گاڑی نہیں تھی، بلکہ وہ اکیلی وہاں کھڑی ہوئی تھی۔ پھر مجھے دیکھ کر مسکرانے لگی اور کہنے لگی کہ یہاں سے تھوڑی دور ہی میرا بنگلہ ہے، اسی لیے سوچا کہ تمہیں پیدل اپنے ساتھ لے کر چلی جاتی ہوں۔ ویسے بھی راستہ ایسا ہے کہ گاڑی وہاں نہیں جا سکتی۔ اب میں اس کے ساتھ اس گھنے جنگل میں جا رہا تھا جہاں پر نہ صرف جنگلی جانور تھے بلکہ اس جگہ کے بارے میں مشہور تھا کہ یہاں پر ایک پرانا قبرستان ہے جس پر بھوت پریت اور آسیب وغیرہ ہیں۔ یہاں پر کوئی آبادی ہونا تو دور کی بات ہے، دن کے وقت بھی کوئی انسان یہاں سے نہ گزرتا تھا، اور اب تو رات کے 9 بج رہے تھے۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ اتنی نوجوان اور خوبصورت لڑکی ہو کر بھی مایا اس راستے سے آتی جاتی تھی۔ عجیب جانوروں کے چنگاڑنے کی آوازیں اور درختوں کی شاخوں کے ہلنے کی آوازوں سے بھیانک سا ماحول بن رہا تھا۔ میں مرد ہو کر بھی ڈر رہا تھا، جبکہ مایا لاپرواہی سے بس چلتی ہی جا رہی تھی۔ آج بھی اس نے لال رنگ کا سوٹ پہنا ہوا تھا۔ میں نے نوٹ کیا تھا کہ وہ اکثر ہی لال رنگ کے سوٹ زیبتن کیا کرتی تھی۔ کافی گھنٹے تک میں پیدل ہی پیدل اس کے پیچھے چلتا رہا، لیکن اس کا بنگلہ تھا کہ آنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ پھر میں مایا سے کہنے لگا کہ تمہارا بنگلہ تو بہت دور ہے، آخر تم کیسے یہاں سے آتی جاتی ہو؟ اور اس پرخطر راستے سے گزرنا تو عام انسان کی بات نہیں ہے۔ وہ میری بات سن کر زور زور سے ہنسنے لگی۔ آج اس کی ہنسی سے مجھے خوف محسوس ہوا۔ اتنے خطرناک جنگل میں اور رات کے اس پہر یوں کہہ لگا کر ہنسنا اچنبھے کی بات تھی۔ میں چپ سا ہو کر اس کے پیچھے چلنے لگا۔ پھر اس جنگل میں مجھے ایک بنگلہ سا دکھائی دینے لگا۔ دیکھنے میں وہ پرانا لگتا تھا۔ ہلکی ہلکی روشنی اس بنگلے کے اندر سے آ رہی تھی۔ اب میں تھوڑا بے فکر ہو گیا کہ شاید یہی مایا کا تھا۔ پھر مایا نے پیچھے مڑ کر مجھے دیکھا، کہنے لگی کہ یہی میرا گھر ہے، میں یہاں رہتی ہوں، چلو اندر، سب ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ میں اس کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ نہ جانے کتنے امیر لوگ ہوں گے۔ امیروں کی پارٹیوں میں اکثر ہی امیر لوگ ہی شریک ہوتے ہیں۔ جب میں اندر آیا تو ایسا لگ رہا تھا کہ وہ بنگلہ جو باہر سے خستہ حال تھا لیکن اندر سے بھرپور خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، ان میں سے کوئی بھی میری طرف متوجہ نہ ہوا۔ مایا اس پارٹی میں مجھے چھوڑ کر خود نہ جانے کہاں غائب ہو گئی تھی۔ میں ہونکوں کی طرح وہاں کھڑا ایک ایک کی شکلیں دیکھ رہا تھا۔ سارے ہی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں تھیں، ایک بھی بڑی عمر کا انسان نہ تھا ان میں۔ پھر مایا ہنستی ہوئی سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آنے لگی۔ اس کے ساتھ ایک اور لڑکی بھی تھی جو اس کی طرح ہی خوبصورت تھی۔ پھر اس لڑکی کو لے کر مایا میری طرف آنے لگی۔ وہ لڑکی میری طرف دیکھ کر کہہ رہی تھی کہ اچھا، یہی ہے وہ شاہکار جسے تم نے پسند کیا ہے، دیکھنے میں تو اچھا ہے، بھلا کیا نام ہے اس کا؟ پھر مایا اسے کہنے لگی کہ اس کا نام داؤد ہے۔ پھر وہ لڑکی مجھے کہنے لگی کہ داؤد صاحب، کیا آپ واقعی میری دوست مایا کو پسند کرتے ہیں اور اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے اس کی بات سن کر سر جھکا لیا اور اسے کہنے لگا کہ اگر مایا جی مجھے اس قابل سمجھتی ہیں تو میں ان سے شادی کرنے کو تیار ہوں۔ پھر مایا کی دوست اسے کہہ رہی تھی کہ کیا تم نے اسے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا ہے؟ اگر کل کو اسے سب کچھ پتہ چل گیا اور اس نے تمہارا اصل چہرہ دیکھ لیا تو یہ تو الٹے قدموں یہاں سے بھاگ جائے گا۔ وہ دونوں آپس میں کیا باتیں کر رہی تھیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ مایا اسے غصے سے دیکھ رہی تھی۔ پھر مایا نے مجھے کہا کہ آؤ داؤد، میں تمہیں سب سے ملواتی ہوں۔ اب وہ سب سے میرا تعارف کروا رہی تھی۔ سب لوگ پلٹ پلٹ کے مجھے دیکھ رہے تھے۔ پتہ نہیں کیوں ان سب کی نظروں میں مجھے اپنا مذاق اڑاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ جبھی لذیذ کھانے کی خوشبو ہر طرف پھیلنے لگی۔
माया ने एक प्लेट मुझे लाकर थमाई। इतना लजीज खाना मैंने आज तक अपनी ज़िंदगी में नहीं खाया था। पता नहीं वो किस जानवर का गोश्त था, लेकिन नहायत उम्दा जायका था उसका। अब हम दोनों एक ही प्लेट में से खाना खा रहे थे। मैं अभी खाना खा रहा था जब मेरी नज़र अचानक सामने लगे हुए दीवार के आईने पर पड़ी। उस आईने में मेरा अक्स तो भरपूर नज़र आ रहा था, लेकिन माया जो मेरे साथ ही खड़ी थी, उसका अक्स हरगिज़ शीशे पर ना उभर रहा था। मैं हैरत से बार बार कभी शीशे की तरफ देखता तो कभी माया की तरफ। फिर मैंने चारों तरफ नज़रें घुमाना शुरू कर दी। वहाँ पर जितने भी मौजूद लोग थे, किसी का अक्स भी शीशे पर ना उभर रहा था, हालांकि सारी दीवारों पर बड़े बड़े शीशे आवेज़ां थे। अचानक ही मेरे जहन को झटका लगा। वहाँ सिर्फ खड़ा हुआ अकेला तन्हा मैं इंसान था। अगर सिर्फ शीशे पर मेरा ही अक्स था तो बाकी सब लोग कौन थे? फिर जैसे सब कुछ बदलने लगा। वो हसीन दिखने वाला बंगला अचानक से एक खंडर में तब्दील होता हुआ नजर आ रहा था। जब ही मेरी नज़र ऊपर सीढ़ियों पर खड़ी माया की दोस्त की तरफ पड़ी। शायद उसने मेरी शक्ल के जाविये पहचान लिए थे। वो ज़ोर ज़ोर से कह लगाकर हंस रही थी। एकदम उसकी शक्ल बदलने लगी और वो खूबसूरत लड़की से एक काली कलोटी जिनजादी की शक्ल में ढलने लगी। जब मैंने उसकी शक्ल यूं बदलते देखी तो बेइख्तियार मेरे मुंह से चीखें निकल गई। माया मुझे हैरत से देख रही थी। जैसे ही मैंने चीखना शुरू किया तो वहां पर मौजूद सारे लोगों की शक्लें खुद ब खुद बदलने लगी। वो जो थोड़ी देर पहले खूबसूरत लिबास में खूबसूरत इंसान नजर आ रहे थे, अब एकदम से ही अपने असली रूप में आ गए थे। मैंने माया की तरफ देखा तो धीरे धीरे उसका वजूद भी तब्दील हो रहा था। उन सब के कद एकदम लंबे हो गए थे और शक्लें भयानक। अब मैं उल्टे कदमों वहां से भाग रहा था। पीछे माया मुझे अपनी असली हालत में आवाजें देती हुई भाग रही थी, लेकिन किसी भी सूरत में वहां रुकना नहीं चाहता था। मैं समझ गया था कि ये पुरस्रार लड़की कोई इंसान नहीं बल्कि एक जिनजादी थी, जो घने जंगल में मुझसे एक बार टकरा कर मेरे पीछे पड़ गई थी। अब मैं ऐसे भाग रहा था जैसे मेरे पीछे मौत के फरिश्ते पड़े हों। काफी दूर तक तो माया ने मेरा पीछा किया, फिर शायद थक हार कर वो वहां से गायब हो गई। मेरा जिस्म खौफ से लरज रहा था। इतना भरपूर मर्द होकर भी मैं अपने आप को किसी बच्चे से कम नहीं समझ रहा था। जंगल के पुरखतर रास्ते मुझे समझ नहीं आ रहे थे। मैं उस पुराने कब्रिस्तान के बीचों बीच खड़ा था जो उस जंगल में मौजूद था। कभी उस रास्ते पर आया ही ना था, तो इसीलिए बाहर जाने का रास्ता मुझे मिल ही नहीं रहा था। फिर मैं बेबसी से रोने लगा। अपने आप को जितना होशियार समझ रहा था, आज वो सारी होशियारी हवा हो गई थी। उस जिनजादी ने सबज बाग दिखाकर मुझे अपने बस में कर लिया था। मैं भी अमीर होने का सपना आंखों में सजाकर बिना किसी को बताए उससे मुलाकात किए जा रहा था, और कभी भी ये जानने की कोशिश नहीं की कि वो कहाँ से आती है और रात के इस पहर अकेले जंगल में क्या कर रही होती है। पूरी रात मैं जंगल में भटकता रहा। आखिरकार पैदल चलते चलते मैं सड़क तक पहुंचने में कामयाब हो ही गया। उस सड़क पर मुझे अपने घर जाने का रास्ता मिल गया था। आज मेरी हालत ऐसी हो रही थी जैसे मैं सदियों से भटकता फिर रहा था। बड़ी मुश्किल से मैं घर पहुंचा था। अम्मा ने जब मेरी ऐसी हालत देखी तो वो बहुत परेशान हो गई। मुझे तेज बुखार हो गया था, जो शायद खौफ की वजह से हुआ था। उन भूतों के खूबसूरत चेहरे अचानक बदसूरत शक्लों में ढलना, ये सब मैंने अपनी आंखों से देखा था। वो मंजर मेरी आंखों के सामने से हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। 2 दिन तक सख्त बुखार में मुब्तला होने के बाद बमुश्किल मेरी तबीयत कुछ ठीक हुई थी। फिर मैं अपनी दुकान पर चला गया, जो चंद दिन पहले ही मैंने खोली थी, वो भी उस जिनजादी के दिए हुए पैसों से। मैं सोच रहा था कि मैंने उससे इतनी बड़ी रकम ले ली, इसलिए वो मुझसे मिलने ज़रूर आएगी, और फिर यही हुआ। फिर कुछ दिन के बाद मैं दुकान से घर की तरफ जा रहा था तो रास्ते में माया खड़ी मेरा इंतज़ार कर रही थी। मैं उसकी तरफ देख भी नहीं पा रहा था। खौफ की कैफियत मुझ पर हावी थी। फिर वो मुझसे कहने लगी कि सुनो दाऊद, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। उसकी बात सुनकर मैं रुक गया। फिर दिल मजबूत करके उसे कहने लगा कि तुमने इंसान होने का ड्रामा करके मुझसे धोखा किया है। तुम जो कुछ अपने बारे में बताती थी वो सब झूठ था। तुम इंसान नहीं बल्कि तुम एक जिन जाती हो।
जो लड़की बनकर मुझसे मोहब्बत का नाटक कर रही थी। वो मेरी बात सुनकर उदासी से मुझे कहने लगी कि हाँ, तुम सही कह रहे हो, मैं एक जिन जाती हूँ, लेकिन मुझे सच में तुमसे मोहब्बत हो गई थी, इसीलिए मैं तुम्हारे पीछे पड़ गई थी। मैं अपनी दुनिया में खुश थी, लेकिन मुझे इंसानों की दुनिया देखने का भी शौक था। इसीलिए जब मैं खूबसूरत लड़की का रूप धार कर इंसानों की दुनिया में गई तो ये देखकर मुझे बड़ी हैरत हुई कि इंसानों की नीयत किस कदर गलीज होती है। उनकी आंखों से हिर्स और लालच टपकता है। अक्सर मैं रात के आधे पहर घूमने फिरने के लिए निकलती थी। अगर मुझे कोई इंसान टकरा जाता तो वो मुझे देखते ही उसकी नीयत में फतूर आ जाता था और वो मुझसे ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता, लेकिन फिर मैं अपनी असली हालत में आकर उसे इतना डराती कि शायद वो ज़िंदगी में दोबारा कभी किसी लड़की की तरफ बुरी नीयत से ना देखता होगा। मुझे सिर्फ इंसानों की दुनिया देखने का शौक था, इसीलिए मैं अपने शौक की खातिर लड़कियों का रूप धार कर जगह जगह घूमने फिरने जाया करती थी। मैं सोचती थी कि अगर मेरी जगह हकीकत में कोई लड़की किसी मुसीबत या परेशानी में गिरफ्तार होती होगी तो लोग उसका क्या हाल करते होंगे। उस दिन भी मैं गाड़ी लिए इस जंगल में खड़ी थी जब तुम्हारा वहाँ से गुजर हुआ। मैं दिल ही दिल में सोच रही थी कि तुम भी आज अपनी गंदी नीयत का फतूर मेरे ऊपर जाहिर करोगे, लेकिन मुझे हैरत हुई जब तुमने चुपचाप मेरी गाड़ी ठीक की और वापस जाने लगे। बिलाशुबा तुम्हारी नज़रों में मेरे लिए एहतराम और इज्जत थी। मुझे तुम्हारी यही अदा बहुत अच्छी लगी, क्योंकि आज तक जितने भी मर्दों से मेरा टकराव हुआ था उन सब ने ही मेरी खूबसूरती का फ़ायदा उठाने की कोशिश की थी। पहली नज़र में ही मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई थी, इसीलिए मैं अक्सर ही तुमसे मिलने आ जाया करती थी। तुम्हारे चेहरे की परेशानियां बताती थीं कि तुम किस कदर अपने हालात के आगे मजबूर हो और गुर्बत ने तुम्हारी ज़िंदगी के तमाम रंग छीन लिए हैं। मैं बस किसी भी तरीके से तुम्हारी मदद करना चाहती थी। अगर मेरा मकसद तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाना होता तो वो मैं अब तक पहुंचा चुकी होती। मैं तुमसे सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि अगर ज़िंदगी में तुम्हें कभी भी मेरी ज़रूरत हो तो मुझे बस एक बार याद कर लेना। अपने दिल में मेरे लिए कभी नफ़रत को ना रखना, क्योंकि मैं अपने लिए तुम्हारी आंखों में सिर्फ मोहब्बत देखना चाहती हूँ। मैं आज ये सब बताने तुम्हारे सामने इसलिए आई हूँ कि तुम वो हर डर और खौफ अपने दिल से निकाल दो जो मुझे देखकर तुम्हारी आंखों में आया था। मुझे अच्छी तरह पता है कि एक जिनजाती और एक इंसान का मिलना नामुमकिन है, लेकिन मोहब्बत करना किसी के इख्तियार में नहीं होता है। ये तो किसी को किसी से भी हो सकती है। माया ये सब बातें मुझे बता रही थी और मैं शर्मिंदगी से मुंह नीचे किए खड़ा था। बेशक वो जिनजाती नफ़रत के लायक ना थी, बल्कि मोहब्बत की हकदार थी। मुझे खामोश देखकर वो कहने लगी कि मैं तुम्हारी खामोशी समझती हूँ। तुम अभी तक मुझसे खौफज़दा हो। अगर तुम्हें मुझसे इतना डर लगता है तो ठीक है, आइंदा मैं तुम्हारे सामने हरगिज़ नहीं आऊँगी। उसने हाथ की उंगली में से एक अंगूठी निकाल कर मेरी तरफ बढ़ाई और मुझे कहने लगी कि ये मेरी मोहब्बत का तोहफ़ा समझकर अपने पास रख लो। ये एक नायाब हीरा है। तुम्हारी ज़िंदगी में जब भी कोई मुश्किल या परेशानी हो, इसे बेचकर तुम अपनी हर परेशानी दूर कर सकते हो। मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत हमेशा रहेगी। वो ये कहकर वहाँ से गायब होने वाली थी जब एकदम मैंने उसे पुकारा। मैं उसे कहने लगा कि माया, मैं तुम्हारी मोहब्बत के लायक नहीं हूँ। मैंने जब तुम्हें देखा तो मेरे जहन में भी यही ख्याल आया था कि मैं तुमसे ताल्लुक़ बनाकर अपनी ज़िंदगी को बदल सकता हूँ। चूँकि तुम एक अमीरज़ादी नज़र आती थी, इसलिए मैंने भी यही सोचा था कि तुमसे शादी करके मैं भी अमीर हो जाऊँगा और तुम अपनी सारी दौलत मुझे दे दोगी। शायद मेरी मोहब्बत में लालच और हिर्स शामिल था जब भी मेरे साथ ये सब कुछ हुआ है। तुमने मुझसे भले ही एक पाकीज़ा मोहब्बत की है, लेकिन मेरी मोहब्बत लालची थी। मैं तुमसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूँ कि मुझे माफ़ कर दो। मैंने तुमसे हकीकत में मोहब्बत नहीं की थी, बल्कि दौलत को पाने के लालच में मैं तुमसे मोहब्बत करने लगा था। माया सारी बातें हैरत से सुन रही थी। फिर मुझे कहने लगी, तुम्हारे दिल में जो भी था, लेकिन तुम्हारी आँखों की पाकीज़गी इस बात की गवाही देती है कि तुमने कभी भी मुझ पर बुरी नज़र ना डाली थी, और यही बात मुझे अच्छी लगती है। लेकिन ज़िंदगी में कभी भी इस दोस्त की कमी महसूस हो तो बस एक बार आंखें बंद करके मुझे याद कर लेना।
یہ کہہ کر مایا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گئی۔ میں حیران ہو رہا تھا کہ میری زندگی میں یہ کیسی پہیلی مایا کی صورت میں آئی تھی۔ میں جو عشق کا بخار چڑھا کر اپنی زندگی میں خوشحال ہونے کا سوچ رہا تھا، اب میں بجھا بجھا سا رہنے لگا۔ میں اب سوچتا تھا کہ شاید میں بھی ایک لالچی انسان ہوں اور اپنے حالات بدلنے کے لیے مایا کا سہارا لینا چاہتا تھا۔ اچھا ہی ہوا جو مجھے وقت سے پہلے یہ سب پتہ چل گیا، ورنہ نہ جانے میں کتنا آگے چلا جاتا، جہاں سے واپسی کا راستہ ممکن نہیں تھا۔ مایا کے دیے ہوئے پیسوں سے میری دکان اچھی خاصی چل رہی تھی اور چھوٹی بہن بھی اپنے گھر رخصت ہو چکی تھی۔ اب اماں مجھ سے اصرار کر رہی تھی کہ میں بھی شادی کر کے اپنا گھر بسا لوں تاکہ ربیہ کی ذمہ داری بھی پوری ہو جائے۔ پھر میں نے چپ چاپ اماں کی خواہش کے آگے سر جھکا دیا اور ربیہ کو اپنی زندگی کا ہم سفر چن لیا۔ بلا شبہ وہ ایک نیک سیرت لڑکی تھی، بس مجھے ہی سمجھنے میں غلطی ہو گئی تھی۔ اب میں سوچتا ہوں کہ اگر میں کسی دن ربیہ کو ساری سچائی بتا دوں کہ کس طرح سے ایک جن زادی مایا مجھ سے ٹکرا گئی تھی، جو میری محبت میں گرفتار ہو گئی تھی، تو شاید وہ میری باتوں پر یقین نہ کرے۔ جو بھی تھا، اس جن زادی نے مجھے کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچایا تھا، بلکہ مجھے فائدہ ہی دیا تھا، میری پریشانیوں کو سمجھ کر میری مالی مدد کی تھی۔ اب مجھے لگتا ہے کہ اس کی سچائی جاننے کے باوجود میں اس سے محبت کر بیٹھا ہوں۔ دل تو چاہتا ہے کہ یوں ہی راستے میں ایک بار وہ مجھ سے ٹکرا جائے۔ اس کی خوبصورتی کو سوچتا ہوں تو وہ رات بھی میرے ذہن میں آ جاتی ہے جب اس کی وہ بھیانک سچائی میرے سامنے کھلی تھی۔ کیا واقعی جنات بھی کسی انسان کی محبت میں گرفتار ہو سکتے ہیں؟ اس محبت کی خلش آج بھی میرے دل میں رہتی ہے اور میں سوچتا ہوں کہ کاش وہ جن ذاتی مایا میری زندگی میں آئی ہی نہ ہوتی۔ دل کے کسی کونے میں آج بھی محبت کی وہ کھڑکی کھلتی ہے جس پر مایا نے دستک دی تھی۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔